अस्सलाम वालेकुम। वेलकम टू माय चैनल पाइस ओवर बाय अमना शाह। आई होप कि आप खुश होंगे। लिसनर, आज मैं आपको इंस्पेक्टर नियाज खोसा की एक और नई सनसनीखेज तफ्तीशी कहानी सुना रही हूँ। तो आइए सुनते हैं। उन दिनों जहाँ पर मेरा थाना था, यहाँ पर मेरी मदद के लिए 2 एएसआई आफाक असलम, 2 हेड कांस्टेबल अकबर खान, जाहिद, मुहर्रिर, इम्तियाज़ और बाकी सिपाही थे, जिनके नाम वक्तन फवक्तन आते रहेंगे मेरी कहानी में। यहाँ जो बात बताने वाली है वो ये है कि हमारे थाने की हदूद में 6 गांव और शहर का कुछ हिस्सा था। रेलवे स्टेशन बिल्कुल करीब था, जबकि लारी अड्डा ज़रा फासले पर था। हमारे थाने से सबसे करीबी अड्डा ज़रा फासले पर था। हमारे थाने से सबसे करीबी जो गांव था, इसे आप फैज़ाबाद समझ लें। और साथ ही ये भी बता दूं कि यहाँ के ज़मींदार मलिक सुजावल एक खुदा तरस इंसान थे। इन गरीबों का हर तरह ख्याल रखते थे। इनके 2 बेटे और 1 बेटी थी। सजावल की बीवी फरीदा और बेटे खुर्रम और अकरम इसकी जिद थे। इनका ख्याल था कि मज़ारों और खिदमतगारों की जगह कदमों में होती है, दिल में नहीं। इस तरह ये लोग सर पर सवार हो जाते हैं। अलबत्ता सजावल की बेटी जुबैदा बाप की हामी थी। ये सब बातें बताने का मकसद सिर्फ ये है कि इस थाने में आने के कुछ दिन बाद ही मुझे मलिक सजावल की हवेली में जाना पड़ गया था। हालांकि इसके बेटे इसके हक में नहीं थे कि बात पुलिस तक पहुंचाई जाए, क्योंकि इनके ख्याल में ये एक हादसा था, वाकया था, और गांव देहात में इस किस्म के वाकयात होते ही रहते थे। लेकिन मलिक सुजावल ने हमें इतला भिजवा दी थी। मैंने हेड कांस्टेबल अकबर खान और सिपाही अजमत को साथ लिया और हवेली में पहुंच गया। यह हवेली एक किले की तरह बनी हुई थी और यहाँ पर देगें चढ़ी हुई थीं। जी हाँ, मलिक सुजावल के बड़े बेटे खुर्रम की शादी थी। बेशुमार मेहमान आए हुए थे। तकरीबन 4 दिन से ये गहमा गहमी जारी थी और अभी मजीद 4-5 दिन रहनी थी। जहाँ पर पैसे की रेल पेल हो तो वहाँ खर्च करने के मौके ढूंढना कोई बड़ी बात नहीं होती। हालांकि मलिक सुजावल इसके हक में नहीं था। वो कहता था कि खर्च ज़रूर करो, लेकिन ज़रा हाथ हौला रख कर। लेकिन यहाँ ये बात नहीं हो सकती थी, क्योंकि हाथ था मलकानी का और इस हाथ का मलिक साहब रोक नहीं सकते थे। बहरहाल असल बात की तरफ आता हूँ। जैसा कि इस किस्म की शादियों में होता है कि रात को जिसको जहाँ जगह मिलती है वहाँ सो जाता है, लेकिन एक मेहमान अनवर शायद हवेली के कोने वाले कमरे में कहीं सो गया था। बहरहाल ये कयास आराइयाँ थीं, क्योंकि इस कमरे की तरफ जाते हुए उसे किसी ने नहीं देखा था। सुबह 8 बजे के करीब किसी नौकर को इस कमरे में जाने की ज़रूरत महसूस हुई। ज़रूरत भी इसलिए हुई कि वहाँ चावल और चीनी की बोरियां पड़ी हुई थीं। लेकिन कमरे का मंजर देखकर वो सब कुछ भूल गया। इसने देखा कि कोई मेहमान औंधे मुंह पड़ा हुआ है। वो भागता हुआ चिल्लाया था और भागा था और किसी से टकरा गया। ओ बशीरे, अंधे हो क्या? जनाब, जनाब मलिक साहब, उधर उधर कमरे में। बशीरे के मुंह से आवाज नहीं निकल रही थी। क्या उधर उधर लगा रखी है? ये अकरम था। ओ जी, उधर चीनी और चावलों वाले कमरे में कोई मेहमान औंधे मुंह पड़ा हुआ है। फिर जब छोटे मलिक ने बंदे को सीधा किया तो उस पर यह बात आशिकारा हुई। ये तो साथ वाले गांव साबिराबाद से आया हुआ मेहमान अनवर है। इसके मुंह से झाग निकल कर ठोड़ी पर खुश्क हो गई थी। इसने पहले अपने बड़े भाई खुर्रम को ये बात बताई, फिर दोनों अपने बाप के पास गए। वो भी कमरे तक दौड़ा आया। लाश की हालत देखकर उसने भी यही अंदाजा लगाया कि इसे सांप ने डस लिया है। फिर जिस तरह ये बात मुझ तक पहुंची उसका जिक्र आ चुका है। मुझे देखते ही खुर्रम ने कहा था, थानेदार साहब, अब्बा जी ने नाहक आपको जहमत दी है। इस किस्म के वाकयात तो होते रहते हैं। इसकी बात मुझे बहुत बुरी लगी और मैंने उसके मुंह पर कह दिया, बरखुरदार, आपके वालिद साहब ने अच्छा किया कि मुझे इतला दे दी और मुझे ये बात पता चली। लाश को उसने सीधा किया था तो मैंने इसे आड़े हाथों लिया। देखो, तुम्हें पता है कि जब इस किस्म का कोई वाकया होता है तो किसी चीज को हाथ नहीं लगाते। तुमने लाश को सीधा क्यों किया? थानेदार साहब, मैंने ये समझा कि ये सो रहा है। उसने अपनी तरफ से अक्लमंदी की बात की। देखो बरखुरदार, इस कमरे में ना तो कोई चारपाई है और ना कोई और चीज। यहाँ तो सिर्फ बोरियां ही हैं। मैंने दीवारों के साथ रखी हुई बोरियों की तरफ इशारा करते हुए कहा। वो बगलें झांकने लगा। मलिक सुजावल इस मौके पर बोला, थानेदार साहब, देखें, मैंने अपना फर्ज पूरा कर दिया है। अब आप क्या कहते हैं?
मलिक साहब, लाश पोस्टमार्टम के लिए जाएगी। मुझे अफसोस है कि आपकी खुशियाँ जहर आलूद हो गईं। बहरहाल मैंने हेड कांस्टेबल को लाश के साथ भिजवा दिया और ख़ुद मलिक सजावल के साथ करीबी हुजरे में आकर बैठ गया। सिपाही को मैंने कहा कि वो इधर उधर से मालूमात हासिल कर ले। मैंने गौर से देखा कि सजावल का चेहरा परेशानियों की आमाजगाह बना हुआ है। मलिक साहब, हिम्मत करें, ये कोई ऐसी बात नहीं जिसका ज़्यादा असर लिया जाए। ये बात तो रोज़े रोशन की तरह आया है कि अनवर को सांप ने ही डसा है। मैंने सीने पर उसके डसने का निशान देख लिया है। लेकिन थानेदार साहब, उसने चंद लम्हे सोचा और फिर भर्राई हुई आवाज़ में बोला, ये वाकया, ये हादसा, जो भी आप कह लें, हुआ तो मेरे घर में है ना। ओह, आप इस बात की टेंशन न लें। अच्छा ये बताएं कि अनवर आपका रिश्तेदार है? नहीं थानेदार साहब, ये मेरे दोस्त नंबरदार रुकन जमान का बेटा है और मैंने इसे इतला भिजवा दी है। अभी हम ये बातें कर ही रहे थे कि एक दुबला पतला बंदा हुजरे में दाखिल होने की इजाज़त तलब करने लगा। मलिक सजावल फौरन खड़ा हो गया और उसे अंदर ले आया। यह अनवर का बाप नंबरदार रुकन जमान था। मलिक साहब, ये क्या हो गया? इसे कैसे सांप ने डस लिया? वो सजावल से हम कलाम था। मैं तो खुद परेशान हूँ, जमान, और तुमसे शर्मिंदा भी। मलिक साहब, भला इसमें आपका क्या दोष? मैंने खंगार कर गला साफ किया और रुकन जमान की तरफ देखते हुए कहा, आप बिल्कुल दुरुस्त कह रहे हैं। सांपों का क्या भरोसा, कब और कहाँ डस लें, इनको कौन रोक सकता है? रुकन जमान ने चौंक कर मेरी तरफ देखा लेकिन खामोश रहा। अभी हालात ऐसे नहीं थे कि मैं अनवर के बाप से सवाल और जवाब शुरू कर देता। बहरहाल एक सवाल का जवाब मैंने से ज़रूर दिया कि वो कल आकर थाने से लाश ले जाए। फिर मैंने मलिक साहब से कहा, अच्छा तो हम चलते हैं, और मैं सिपाही को लेकर थाने में वापस आ गया। थाने का अमला चंद दिनों में मेरी फितरत से वाकिफ़ हो गया था। इन्हें मेरे साथ एडजस्ट होने में ज़्यादा दिक्कत का सामना नहीं करना पड़ा। मैंने अपनी सीट संभाली और एएसआई आफाक को अपने कमरे में बुला लिया। सर, क्या हुक्म है? देखो आफाक, इर्द गिर्द पर कड़ी नज़र रखो, किसी के साथ कोई रियायत नहीं रखनी, और सब बदमाशों का सारा रिकॉर्ड मेरे सामने होना चाहिए, और ज़रा बारी बारी इनके दर्शन भी करवा दो। ठीक है सर, हर काम आपके हुक्म के मुताबिक होगा। फिर मैंने और आफाक ने इकट्ठे खाना खाया था। वो चला गया और मैं मेज़ पर बिखरे हुए कागजात की तरफ मुतवज्जा हो गया। नए थाने के काफ़ी झमेले होते हैं, कुछ केस ज़ेर तफ्तीश होते हैं। गांव देहात में भी मुखबिर बड़े मददगार साबित होते हैं और इनसे ज़्यादा खोजी थानेदार की आंख होते हैं। ज़मीन धूल वाली होती है। ये मेरी खुशकिस्मती थी कि ज़ेर तफ्तीश सिर्फ एक केस था। बहरहाल वो पूरा दिन कागजात में सर खपाने में गुजर गया। शाम को मैं अपने क्वार्टर में चला गया। दूसरी सुबह लाश और पोस्टमार्टम की रिपोर्ट साथ साथ आ गई। काफ़ी देर से नंबरदार 4 बंदों के साथ आया बैठा था। मैंने ज़रूरी कागजी कार्रवाई करवाने के बाद लाश को उसके हवाले कर दिया। जाते जाते वो मुझे कह गया, थानेदार साहब, मैं 2-4 दिनों बाद आपके पास हाजिर हूँगा। मैंने सिर्फ सर हिलाने पर इक्तफा किया। पोस्टमार्टम की रिपोर्ट में वाज़ेह तौर पर तहरीर था कि मौत सांप के डसने की वजह से ही वाक़ हुई है, और वो इतना जहरीला था कि चंद लम्हों में ही मौत वाक़ हो गई होगी। कुछ और बातें भी थीं जिनका जिक्र मुनासिब मौके पर आएगा। 8वें दिन मुझे सिपाही अजमत ने आकर बताया, सर, नंबरदार साहब आए हैं, इन्हें भेज दूँ या? देखो अजमत, मैंने उसकी आंखों की तरफ देखते हुए खुश्क लहजे में कहा, एक बात अपने पल्ले से बांध लो, जो भी मुझसे मिलना चाहता है इसे बिला ताख़ीर मेरे पास भेजना है। सिर्फ मुझे इतला देना लाजमी है कि फलां साहब या साहिबा मुझसे मिलने के ख्वाहिशमंद हैं। ठीक है सर, आइंदा आपको शिकायत का मौका नहीं मिलेगा। चंद लम्हों के बाद नंबरदार मेरे सामने बैठा हुआ था। वो परेशान लगता था। ये तो होना ही था क्योंकि उसका जवान जहान बेटा वफात पा गया था। मैंने गौर से नंबरदार के चेहरे की तरफ देखा। वहाँ मुझे परेशानी के अलावा कुछ और भी नजर आ रहा था जिसको मैं लफ्ज़ों का जामा पहनाने से कासिर था। जब काफ़ी देर इसके मुंह से कोई बात नहीं निकली तो मैंने नर्म लहजे में इसे मुखातिब किया, नंबरदार साहब, क्या बात है? ज़्यादा ना सोचें, जो कुछ कहना चाहते हैं कहते हैं। उसने मेरी तरफ देखा, फिर भर्राई हुई आवाज़ में बोला, मेरा बेटा सांप की डसने की वजह से ना मरा होता तो मैं बिला झिझक अपने दिल की बात कह देता। आप इस बात को जहन से 1 मिनट के लिए निकाल दें और जो कुछ आपके दिल में है इसे लफ्ज़ों की ज़बान दे दें।
थानेदार साहब, मुझे शक है कि मेरे बेटे को जानबूझकर डसवाया गया है। ओह, मैंने उसकी आंखों में देखते हुए कहा, लेकिन ये शक आपके दिल में पैदा क्यों हुआ? जनाब, मेरे पास सबूत तो कोई नहीं है। देखें, मेरा वक्त बहुत कीमती है। आप पटरी से ना उतरें। आप सबूत को छोड़ें और शक की वजह बताएं। दरअसल थानेदार साहब, एक लड़की की वजह से अकरम और मेरे बेटे के दरमियान लड़ाई हुई थी। इश्क मोहब्बत वगैरह का चक्कर। जनाब, दिलों का हाल तो सोना रब ही जानता है, लेकिन अनवर ने जो कहानी मुझे सुनाई थी वो मैं आपके गोशगुजार कर देता हूँ। एक दिन अकरम हमारे गांव गया था। कुछ लड़कियां वहां कुएं से पानी भर रही थीं। अकरम के पास जीप थी और वो खुद ही ड्राइव कर रहा था। लड़कियों में परवीन और पीनो भी थी। अकरम ने पीनो को कोई बेहुदा सी बात कह दी। मेरा बेटा इधर से गुजर रहा था। नंबरदार थोड़ी देर के लिए खामोश हुआ और फिर गोया हुआ। आगे सुनाने से पहले इतना बता दूं कि मेरे बेटे की खुर्रम और अकरम वगैरह के साथ कभी नहीं बनी। बहरहाल मेरे बेटे ने अकरम से कहा, अकरम भाई, तुमने ज्यादती की है। अकरम बोला, ये तुम्हारी बहन है? अकरम बोला, ये मेरी बहन नहीं है तो क्या है, मेरे गांव की इज्जत तो है। अच्छा, लेकिन मैं इस दिल का क्या करूं जो इसे देखते ही मेरे हाथों से निकल गया है। अकरम ने लोफराना अंदाज में कहा और पीनो से बोला, हुस्न की सरकार, जरा पानी तो पिला दो। लेकिन पीनो ने खिलाफे तवक्को उसके मुंह पर थप्पड़ रसीद कर दिया। अकरम गुस्से से लाल पीला हो गया और परवीन और पीनो की कलाई पकड़ने की कोशिश की, मगर इससे पहले ही अनवर ने उसकी कलाई पकड़ ली और नर्म लहजे में ही बोला, देखो, तुम हमारे मेहमान हो, इसलिए मैं तुम्हारा लिहाज कर रहा हूँ, वरना। अकरम ने झटका देकर अपनी कलाई छुड़ा ली और अनवर के सामने तनकर खड़ा होकर बोला, तुम मेरा लिहाज ना करो, जो कुछ करना है कर लो। देखो, इब्तिदा मैं करता हूँ। फिर उसने अनवर के मुंह पर एक थप्पड़ जड़ दिया। फिर जो कुछ हुआ होगा इसका आप बखूबी अंदाज़ा लगा सकते हैं। मैं सिर्फ इतना बता देता हूँ कि लड़कियों के शोर मचाने पर जब लोग आए तो अनवर अकरम को नीचे गिराकर इसकी अच्छी खासी दुर्गत बना चुका था। वैसे अनवर को भी काफ़ी चोटें आई थीं। नंबरदार खामोश हुआ तो मैंने चंद लम्हे तवक्कुफ किया और फिर इसकी आंखों में देखते हुए तहसीन आमेज लहजे में कहा, भाई कमाल है, आपने तो इस तरह वाक़ये को लफ्ज़ों की ज़बान दी है जैसे आपने ये सब कुछ अपनी आंखों से देखा हो। थानेदार साहब, मैंने बाद में परवीन से भी पूछा था। ओह, क्या दोनों के बयान मिलते जुलते थे? बिल्कुल जनाब, लेकिन नंबरदार साहब, एक बात मुझे बुरी तरह खटक रही है। कौन सी बात जनाब? नंबरदार ने चौंक कर मेरी तरफ देखा। जब ताल्लुकात इतने खराब थे तो आपका बेटा शादी में क्यों आया? थानेदार साहब, बेटे की मौत के बाद मेरा दिमाग जगह पर नहीं रहा है। आगे का हाल तो मैं आपको बताना ही भूल गया। आगे का हाल? मैंने उसके अल्फाज ज़ेरे लब दोहराए और उसके चेहरे की तरफ देखने लगा। जी हाँ, सारा वाक़या अनवर के बाद और परवीन से इसकी तस्दीक करने के बाद मैं सीधा सजावल के पास गया था और इसे सारा वाक़या सुना दिया था। मुख्तसर ये कि इन्होंने दोनों को गले मिलवाकर राज़ीनामा करवा दिया था। फिर आपका शक, मैंने जानबूझकर फ़िक्रा अधूरा छोड़ दिया। जनाब, आप शायद सजावल के बेटों की फितरत से वाकिफ़ नहीं हैं। फिर एक बात और भी है, इस वाक़ये को तकरीबन 1 माह हो गया है। जब अनवर को शादी का पता चला तो उसने मुझसे कहा था कि मैं शादी में नहीं जाऊंगा, बेशक इनका बुलावा आए। लेकिन चंद्र में रुककर नंबरदार ने चंद गहरी गहरी सांसें ली और फिर बोला, अनवर के सारे इरादे धरे के धरे रह गए। 1 हफ्ता पहले अकरम खुद चलकर आया और अनवर की ठोड़ी पकड़कर बोला, देखो, मैंने दिल में कोई बात नहीं रखी, तुम भी मेरी तरफ से दिल साफ कर लो। मैं तुम्हारी मिन्नत करता हूँ कि खुर्रम की शादी में ज़रूर आना। यह है सारी बात थानेदार साहब। नंबरदार के चेहरे के तासुरात ये बता रहे थे कि उसने गोया गेंद मेरे कोर्ट में फेंक दी है। ठीक है नंबरदार साहब, मैं देखता हूँ कि इस सिलसिले में क्या कर सकता हूँ। वैसे एक बात है, आप रिपोर्ट तो दर्ज नहीं करवाना चाहेंगे और मेरा ख्याल है कि कानूनी तकाजे भी आपसे पोशीदा नहीं होंगे। मैंने साफ़गोई का मुजाहरा करते हुए कहा, मैं सब समझता हूँ जनाब, इन हालात में क्या रिपोर्ट दर्ज करवाना और सजावल के बेटे पर शक करना मुनासिब है? जी, मेरा मशवरा तो यह है कि आप रिपोर्ट आज की तारीख में दर्ज करवा दें तो बेहतर है। मैं अभी रिपोर्ट को खुफिया रखूँगा और इसको रुख्सत करने के बाद मैं सोचों के घोड़े दौड़ाने लगा। मैं खुद भी मुतमईन नहीं था। कुछ इशारे और भेद ऐसे थे जिनको मैं समझना चाहता था, जिनसे पर्दा उठाना चाहता था।
یہ تو اچھا ہو گیا تھا کہ نمبردار خود ہی اس طرف آ گیا تھا، ورنہ مجھے اس کے گاؤں کا ایک چکر تو لگانا ہی تھا، اور جو کہانی نمبردار مجھے سنا گیا تھا اس کا میرے علم میں آنا لازمی تھا، لیکن یہ لازمی نہیں تھا کہ سجاول کا بیٹا یا بیٹے ہی موجودہ خاکے میں فٹ آتے۔ بہرحال کچھ نہ کچھ تو ضرور تھا۔ یہ اونٹ کسی کروٹ بیٹھنے والا تھا، اس کا فیصلہ آنے والے وقت پر کرنا تھا، اور یہ بات بھی آپ کے علم میں ہوگی کہ میں تفتیش میں بال کی کھال اتارتا تھا۔ اس دن کا بقیہ حصہ تھانے کے مختلف امور نمٹاتے ہوئے گزر گیا۔ اگلی صبح میں نے سجاول کو پیغام بھیجا کہ وہ اس طرح تھانے میں آئے کہ کسی کو پتہ نہ چلے کہ اسے تھانے میں بلوایا گیا ہے۔ دن 2 بجے کے قریب وہ آیا۔ میں نے سب سے پہلے اسے بیٹے کی شادی کی مبارکباد دی۔ وہ گلا لے کر بیٹھ گیا کہ آپ آئے کیوں نہیں؟ میں نے معذرت کی کہ تھانے کی مصروفیات مجھے کہیں آنے جانے نہیں دیتی۔ بہرحال جلدی میں اس موضوع کی طرف اسے لے آیا جس کے لیے اسے بلایا تھا۔ سجاول صاحب، میں ویسے ہی انور کے متعلق کچھ سوالات کرنا چاہتا ہوں۔ کریں جناب، شاید آپ کے دل میں کچھ شک ہے۔ شک تو کوئی نہیں، میں نے بغیر مقصد میں اس کے دائیں طرف رکھے کاغذات کو بائیں طرف رکھتے ہوئے کہا، صرف انور اور آپ کے بیٹے اکرم کا جو جھگڑا ہوا تھا اس کے متعلق کچھ تصدیق کرنا چاہتا ہوں۔ اوہ، یہ بات آپ کو کس نے بتائی؟ وہ چونک کر میری طرف دیکھنے لگا۔ جب کوئی ایسا سوال کرتا تھا تو مجھے غصہ بہت آتا تھا، لیکن ایک تو سجاول ایک خدا ترس انسان تھا، دوسرے موجودہ حالات میں اس بات کے متقاضی تھے کہ میں مصلحت سے کام لوں، اس لیے میں نے نرم لہجے میں زمیندار سے کہا، آپ سمجھدار آدمی ہیں، میں یہاں کا تھانے دار ہوں، ایسی باتیں مجھ تک پہنچ ہی جاتی ہیں۔ تھانے دار صاحب، میں معذرت خواہ ہوں، مجھے ایسا سوال نہیں کرنا چاہیے تھا۔ بہرحال جو باتیں آپ کو پتہ چلی ہیں وہ بالکل درست ہیں، لیکن میں نے راضی نامہ کروا دیا تھا اور انور اسی لیے شادی میں آیا تھا، بات بھی پرانی ہو چکی ہے۔ سجاول صاحب، آپ پاؤں کس سے دھوتے ہیں؟ ظاہر ہے پانی سے، لیکن وہ حیران نگاہوں سے میری طرف دیکھنے لگا۔ جب یہی پانی جم کر برف بن جاتا ہے، یہ برف اگر آپ کے پاؤں پر پڑ جائے تو آپ کے پاؤں کا کیا حال ہوگا؟ گہری بات ہے تھانے دار صاحب، میں آپ کی بات کی گہرائی تک پہنچ گیا ہوں، لگتا ہے کہ آپ اپنے تحفظات دور کرنا چاہتے ہیں۔ میں حاضر ہوں، آپ اس بات کا بالکل لحاظ نہ کریں کہ اکرم اور خرم میرے بیٹے ہیں، میں قانون کو افضل سمجھتا ہوں۔ مجھے آپ سے یہی امید تھی، اگر سب لوگ آپ جیسے خیالات کے مالک ہو جائیں تو ہمارا کام آسان ہو جائے، ویسے میں دعا گو ہوں کہ ایسا ہی ہو جائے۔ اسی دوران چائے آ گئی تھی اور ہم اپنا اپنا کپ خالی کر چکے تھے، تو میں نے اسے رخصت کرنے سے پہلے یہ بات سمجھا دی کہ ابھی گھر میں کوئی بات نہ کرے، البتہ حالات پر نظر رکھتے ہوئے میں 1-2 دن میں حویلی میں آؤں گا۔ میرا پروگرام تو نمبردار کے گاؤں بھی جانے کا تھا، پروین اور اس کی 2 قریبی سہیلیوں سے بھی چھوٹا سا انٹرویو کرنا چاہتا تھا۔ میں نے ASI آفاق کے ذمے بھی ایک کام لگایا تھا۔ یہ اسی شام کی بات ہے کہ وہ میرے کمرے میں داخل ہوا، بیٹھ کر چند گہری گہری سانسیں لیں۔ میں نے اس سے کہا، کہاں سے آ رہے ہو؟ سر یہی تو بتانے لگا ہوں، میں نے سفید کپڑوں میں آپ کے بتائے ہوئے کام کے لیے تفتیش کی تو پتہ چلا کہ یہاں کوئی تعاون نہیں کرتا، سب اپنی اپنی دنیا میں مگن ہیں۔ پھر میں نے اپنے کام کے لیے ایک آدمی کو ہائر کیا، وہ کچھ جانتا تھا، یقین کریں 200 روپے میں وہ پورا دن میرے ساتھ رہا اور آخر میں وہ جگہ ڈھونڈ ہی لی۔ ڈھونڈ لی؟ میں خوشی سے تقریباً اچھل پڑا، لیکن سر ہم دریا کے پاس پہنچ کر بھی پیاسے ہی رہے ہیں۔ اوہ، میں اس کا مطلب سمجھ گیا۔ چلو آفاق، اپنی تگودو جاری رکھو، اس کے ہاں دیر ہے اندھیر نہیں ہے۔ ویسے میرا اندازہ صحیح ہے نا؟ سر بالکل، آپ کی سوچ کے گھوڑے جس سمت دوڑ رہے ہیں انشاءاللہ وہی سمت ہماری منزل ہوگی۔ یہ گورکھ دھندا ابھی میرے سامنے کلیئر نہیں ہے، البتہ ایک بات میں یہاں ہی کلیئر کر دوں کہ ASI آفاق نے میرے ہی مشورے پر سادہ کپڑوں میں یہ سب کچھ کیا تھا۔ اگلے صبح مطلع ابر آلود تھا، میں نے سپاہی عظمت کو ساتھ لیا اور زمیندار سجاول کی حویلی میں پہنچ گیا۔ اس وقت اس کے بیٹے خرم اور اکرم بھی موجود تھے۔ سجاول ہمیں اونچی چھت والے کمرے میں لے گیا۔ میں نے پہلے تو اسے کسی قسم کے تکلف سے منع کر دیا، حالانکہ اس بات پر اس کا منہ بن گیا، لیکن میں نے اس کی پرواہ نہ کرتے ہوئے اسے کہا، دعوت ادھار رہی، جو ہی میں فارغ ہوا میں اور آفاق اس کی دعوت کھانے ضرور آئیں گے۔ ویسے یہ حالات پر منحصر تھا۔ وہ تھوڑا مطمئن ہو گیا اور اس کا موڈ بھی خوشگوار ہو گیا۔ وہ بولا، جناب
अब आप बताएं कि मैं आपकी क्या खिदमत कर सकता हूँ। मैंने चंद लम्हे सोचा और फिर उसकी तरफ देखते हुए कहा, आप अपने दोनों बेटों को भेज दें और खुद ज़रा बाहर रहें। वो चला गया। फिर मैंने सिपाही अजमत से कहा कि वो अकरम की जीप के पास रहे। जीप को मैंने हवेली के दाखिली गेट के पास बने हुए गैराज में देखा था। इधर सिपाही बाहर निकला और उधर खुर्रम और अकरम अंदर दाखिल हुए और मुझे सलाम करके बैठ गए। दोनों की उम्रों में 2 साल का फ़र्क होगा। दोनों का रंग गोरा था और इनके चेहरे के खदोखाल चीख चीख कर गवाही दे रहे थे कि वो ज़िद्दी तबीयत के मालिक हैं और अपनी बात मनवाने के आदी हैं। मैंने बारी बारी दोनों की आंखों में देखा और कहा, देखो, कोई ऐसा वाक़या हो जाता है जैसा कि अनवर के साथ हुआ है तो हम कागज़ों का पेट भरने के लिए कुछ न कुछ तफ्तीश ज़रूर करते हैं। मैंने मोहतात और नपे तुले लफ्ज़ों का इस्तेमाल करते हुए कहा, जी ज़ाहिर है, वैसे अगर सांप डस ले तो मेरे ख्याल में तफ्तीश फजूल होती है। ऐसे वाक़यात तो होते ही रहते हैं। खुर्रम ने अपनी दानिश में अक्लमंदी का मुज़ाहरा करते हुए कहा, देखो खुर्रम मियाँ, सांप जब किसी को डसता है तो वो थोड़ा वक्त तो जिंदा रहता है और कुछ वावेला ज़रूर मचाता है। मैंने अक्सर मारगजीदा को ये शोर मचाते सुना है कि बचाओ बचाओ। फिर एक और बात मुझे तफ्तीश पर मजबूर कर रही है और वो ये कि अनवर इस कमरे में क्या कर रहा था। जहाँ पर बोरियां रखी हुई थीं वहाँ सोने के लिए भी कोई जगह नहीं थी, ना कोई चारपाई वगैरह थी और ना कोई और बंदोबस्त था। फिर वो अलग थलग कमरा था और इसका एक दरवाज़ा खेतों की तरफ था जनाब, इसलिए वहाँ शादी में इस्तेमाल करने के लिए चावल और चीनी की बोरियां रखी थीं, क्योंकि कमरे के अकबी दरवाजे तक गाड़ी आसानी से आ जाती है। अकरम ने कहा। मैं दिल ही दिल में अकरम की इस बात पर हंस पड़ा। उसने कितनी सफाई से बात को घुमा दिया था। मैंने भी कान को दूसरे तरीके से पकड़ने का तहैया कर लिया और मुस्कुराकर उसकी तरफ देखते हुए कहा, क्या ये बोरियां जीप में रखकर लाई गई थी? जीप में? नहीं तो मनी ट्रक में लाई गई थी। अच्छा, मैंने हुंकारा भरा। फिर अकरम की आंखों में देखते हुए कहा, मैं ज़रा जीप को देखना चाहता हूँ। इस जीप को जिसमें बैठकर तुम अनवर के गांव गए थे और तुम्हारा झगड़ा अनवर के साथ हुआ था। मैं समझ गया थानेदार साहब, शायद आप ये समझ रहे हैं कि हमने सांप पकड़कर अनवर को लड़ा दिया था, लेकिन मैं आपको बता दूं कि मैं और भाई इससे बहुत डरते हैं। लेकिन खुर्रम भाई, अकरम ने खुर्रम की तरफ सवालिया निगाहों से देखते हुए कहा, बिल्कुल, मुझे तो सांप से बहुत डर लगता है। खुर्रम ने झुरझुरी लेते हुए कहा, अच्छा, इस बात को तुम यहीं छोड़ो और मुझे जीप के पास ले चलो। मैंने देखा कि मेरी इस बात से इनके चेहरों पर शदीद हिजान और हैरानगी के तासुरात उभर आए हैं। जो चीज़ या तासुरात की मैं तवक्को कर रहा था वो मुझे नज़र नहीं आ रहे थे, लेकिन एक बात मैंने ख़ास तौर पर नोट की थी कि वो दोनों बला के अदाकार थे। वो मुझे जीप के पास ले गए। वहाँ सिपाही अलर्ट खड़ा था। मैंने जीप का जायज़ा लेना शुरू कर दिया। मैं यहाँ एक और बात आपके गोशगुजार कर दूं कि जिस दिन अनवर की लाश मिली थी मैंने इस दिन भी जीप का मुआयना किया था और इसके टायरों से थोड़ी सी मिट्टी खुरच कर ले गया था और यही मिट्टी देकर एएसआई आफाक को वो जगह ढूंढने के लिए कहा था जहाँ की ये मिट्टी थी, क्योंकि ये मिट्टी किसी खास जगह की थी। आफाक ने वो जगह तो ढूंढ ली थी, लेकिन आगे अंधेरा था क्योंकि वहाँ के मकीन वहाँ से किसी और जगह चले गए थे। बहरहाल मैंने तकरीबन 5 मिनट जीप का मुआयना किया और मैंने देखा कि जीप को धो दिया गया है। दोनों हैरान निगाहों से मेरी तरफ इस तरह देख रहे थे जैसे मैं कोई मदारी हूँ और अभी जीप को हाथी में तब्दील कर दूंगा। लेकिन मैंने ऐसा कुछ नहीं किया, बल्कि मुआयने के बाद अकरम की तरफ देखते हुए कहा, तुम अनवर वाले वाक़ये के दिन जीप कहाँ लेकर गए थे? थानेदार साहब, इस दिन तो हम शादी के हंगामों में मसरूफ़ थे, हमें कहीं जीप ले जाने की फुर्सत ही नहीं थी। अकरम ने कहा। फिर इस दिन कोई और जीप ले गया होगा। मैंने इसकी आंखों में देखते हुए इस्तफसार किया। इस दिन जमील और अनवर जीप लेकर गए थे और मैं आपको ये भी बता दूं कि जमील मेरा दोस्त है। जिस दिन मेरी अनवर के साथ लड़ाई हुई थी इस दिन मैं जमील से ही मिलने गया था। जमील और अनवर जीप लेकर गए थे। मैंने ज़ेरे लब दोहराया। फिर अकरम की तरफ देखते हुए कहा, क्या बताकर वो जीप लेकर गए थे? उन्होंने कहा था कि वो ज़रा सैर करने जा रहे हैं। मुझे ये वाज़े नज़र आ रहा था कि दोनों भाई किसी तरह भी अनवर वाले वाक़ये में मुलविस नहीं हैं और ये बात मुझे करीने कयास लग रही थी कि अनवर को सांप ने डसा नहीं था, बल्कि इसे डसवाया गया था, क्योंकि पोस्टमार्टम की रिपोर्ट का जो हिस्सा मैंने गोल कर दिया था इसमें 2 बातें लिखी थीं।
ایک یہ ہے کہ انور کی موت رات 8 اور 9 بجے کے درمیان واقع ہوئی تھی، اور دوسرے یہ کہ وہ کسی خواب آور دوا کے زیر اثر تھا۔ اس کے بعد میں سپاہی عظمت کے ساتھ واپس تھانے میں آ گیا تھا۔ اس وقت سورج غروب ہونے کے قریب تھا جب ASI آفاق میرے کمرے میں داخل ہوا۔ اس کے چہرے پر گویا کامیابی کے تاثرات سب تو کر رہ گئے تھے۔ اس نے آتے ہی پرجوش لہجے میں کہا، سر میں آج کانسٹیبل اکبر خان کو ساتھ لے گیا تھا۔ وہ چند لمحے خاموش ہو گیا۔ یہ اس کی عادت تھی، وہ سسپینس پیدا کرنے کا عادی تھا۔ میں سیدھا ہو کر بیٹھ گیا۔ ASI کہہ رہا تھا کہ ہم نے مطلوبہ جگہ ڈھونڈ لی ہے اور یہ جگہ ریلوے اسٹیشن سے شمال کی طرف 2 کلومیٹر کے فاصلے پر ہے، اور اس میں اکبر خان کی پشتوں کا بڑا عمل دخل ہے۔ وہاں زیادہ تر پٹھان آباد ہیں۔ ویری گڈ۔ میں نے اس کی تعریف کرنے میں ذرا بھی بخل سے کام نہیں لیا۔ سر، اب ہمارے لیے کیا حکم ہے؟ پہلے تو تم یہ بتاؤ کہ کیا تم سرکاری کپڑوں میں گئے تھے؟ نہیں سر، ہم سادہ کپڑوں میں تھے، اور وہاں ہم نے کسی خیالی سمندر خان کے متعلق بات چیت کی تھی۔ بالکل ٹھیک، میرے حسب منشا تم نے سارا کام کیا ہے۔ پھر؟ میں نے اسے تازہ ترین حالات سے آگاہ کیا۔ سر، آپ کا جو خیال ہے، اگر اس پر حقیقت کی مہر ثبت کر دی جائے تو اس سارے چکر کے پیچھے کیا وجہ ہو سکتی ہے؟ وجہ بھی سامنے آ جائے گی جب ہم یہاں تک پہنچ گئے ہیں تو۔ سر، پروین اور اس کی سہیلیوں سے ایک چھوٹا سا انٹرویو کر لیں۔ میرے خیال میں اب اس کی ضرورت نہیں رہی۔ تمہارے ہاتھ میں کوئی عورت مخبر ہے؟ میں نے ایک خیال کے تحت پوچھا۔ بالکل ہے سر، نورا ہے اس کا نام۔ نام تو اس کا نور پری ہے۔ آفاق، ہمیں نام نہیں کام چاہیے، میں نے اس کی بات قطع کرتے ہوئے کہا۔ بس سر، وہ آسمان سے تارے توڑ کر نہیں لا سکتی، باقی 4 دیواری کے راز بلکہ زمین کی تہ سے بھی راز لا سکتی ہے۔ ٹھیک ہے، اسے میرے پاس لے کر آؤ، میں اسے سمجھاؤں گا کہ کیا کرنا ہے اور کیسے کرنا ہے۔ پھر جب نورا میرے سامنے آئی تو مجھے ASI کی بات حرف بحرف صحیح لگی۔ وہ 40-42 سال کی ایک ہوشیار قسم کی عورت تھی، رنگ سانولا، قد درمیانہ، اور آنکھوں میں عیاری کے ساتھ ساتھ ذہانت بھی تھی۔ جب بات کرتی تھی تو دایاں ہاتھ مخاطب کی طرف اٹھا دیتی تھی۔ اس کا تعلق نمردار کے گاؤں سے تھا۔ نورا، آفاق تمہارے کام کی بہت تعریف کر رہا تھا۔ بس تھانے دار صاحب، یہ ان کی مہربانی ہے، ورنہ تم نے جمیل اور انور کے متعلق معلومات حاصل کرنی ہے، اور تمہیں بتانے کی ضرورت تو نہیں ہے کہ میں نے اسے آزمانے کے لیے فکرہ ادھورا چھوڑ دیا۔ آپ بالکل فکر نہ کریں، انور کے رشتہ دار اور جمیل وغیرہ کے فرشتوں کو بھی کچھ پتہ نہیں چلے گا۔ ویسے اگر آپ ناراض نہ ہو تو ایک بات پوچھوں؟ پوچھو، میں نے اس کی طرف دیکھتے ہوئے کہا۔ میں نے تو سنا ہے کہ انور کو سانپ نے ڈسا تھا، پھر آپ یہ تفتیش وغیرہ کیوں کر رہے ہیں؟ کیا آپ کو کوئی شک وغیرہ ہے؟ تم تو آدھی تھانے دار نہیں لگ رہی ہو، میں نے مسکراتے ہوئے کہا۔ ہمیں کاغذوں کا پیٹ بھرنا ہوتا ہے۔ بس تھانے دار صاحب، یہ سب آپ لوگوں کی محبت کا اثر ہے۔ بہرحال اس کی باتوں سے میں نے یہ اندازہ لگایا کہ عورت مخبری کے لیے سپر فٹ ہے۔ 2 دن بعد اس نے مجھے رپورٹ دی تو میرا جی خوش ہو گیا۔ میں نے 2 پولیس اہلکار بھیج کر جمیل کو تھانے بلوایا۔ یہ 2 اہلکار ہیڈ کانسٹیبل اکبر خان اور سپاہی عظمت تھے۔ میں نے سپاہی کو باہر بھیج دیا اور کانسٹیبل کو اپنے کمرے میں رہنے دیا اور اسے ایک مخصوص اشارہ کر دیا۔ وہ جمیل کے بالکل پیچھے کھڑا ہو گیا۔ اکبر خان کا تعلق پشاور سے تھا، رنگ گورا چٹا تھا، ماتھا ذرا تنگ تھا، جبڑوں کی بناوٹ اسے سخت گیر ظاہر کرتی تھی۔ ابھی میں اس کی فطرت کی اسٹڈی کر رہا تھا۔ ویسے وہ ایک ہٹا کٹا بندہ تھا۔ جمیل ایک خوبرو جوان تھا، عمر 30 سال کے قریب ہوگی۔ جب میں نے بغور اس کا جائزہ لیا تو یہ بات روز روشن کی طرح عیاں تھی کہ وہ گھبرایا ہوا ہے اور اس کی بڑی بڑی آنکھوں میں اضطراب ہلکورے لے رہا ہے۔ جمیل بھائی، کیا حال چال ہے؟ جناب، اللہ کا شکر ہے، اس نے دھیمے لہجے میں کہا۔ آواز کیوں بھیک مانگ رہی ہے؟ کیا کوئی جرم کیا ہے؟ میں نے اس کی آنکھوں میں آنکھیں ڈال دیں۔ تھانے دار صاحب، آپ یہ کیا کہہ رہے ہیں؟ میں تو ایک شریف آدمی ہوں، آپ گاؤں میں جا کر پوچھ لیں، آپ نے مجھے ناحق بلایا ہے۔ اس کا لہجہ اس بات کی چغلی کھا رہا تھا کہ وہ دلیر بننے کی کوشش کر رہا ہے۔ میں نے اکبر خان کو اشارہ کیا۔ اس نے جمیل کے بڑے بڑے بال اپنی مٹھی میں لے کر اسے زمین سے 1 فٹ اوپر اٹھا دیا۔ وہ کسی ذبح کیے ہوئے بیل کی طرح ٹکرانے لگا۔ میں اٹھ کر کھڑا ہو گیا اور اپنی اسٹک سے اس کی گردن پر دباؤ ڈالا۔ وہ اور زیادہ بلبلانے لگا اور ہاتھ پاؤں ہلانے لگا۔ جمیل، میں تمہیں پورا 1 گھنٹہ اسی طرح رکھ سکتا ہوں۔ مجھے کافی سے زیادہ باتیں معلوم ہو چکی ہیں،
تم نے کافی حماقتیں کی ہیں، سب کچھ سچ سچ بتا دو تو میں اس مصیبت اور اس اذیت سے نجات تمہیں دلوا سکتا ہوں۔ اس نے اس بات میں سر ہلا دیا۔ اکبر خان نے میرے کہنے پر اسے چھوڑ دیا۔ وہ ڈولنے لگا۔ میں نے اسے کرسی پر بیٹھنے کی اجازت دے دی۔ اس نے پانی مانگا۔ میں نے اس کی یہ خواہش بھی پوری کر دی۔ وہ تقریباً 10 منٹ بعد بولنے کے قابل ہوا، اور جب وہ بولا تو بغیر رکے بولا۔ اس کے بعد اس نے سر جھکا لیا۔ میرا دل چاہا کہ میں اسے لاتوں، مکوں، ٹھوکروں سے اس وقت تک مارتا رہوں جب تک اس کی روح جسم کا ساتھ نہ چھوڑ دے۔ اس وقت تک میری سروس میں یہ ایسا پہلا کیس آیا تھا، لیکن میں تو قانون کا محافظ تھا، اس لیے قانون کو ہاتھ میں لینے کا تو سوال ہی پیدا نہیں ہوتا۔ اس لیے میں اس کے ایک والی بیان کی طرف آتا ہوں۔ اس نے بتایا کہ انور اور جمیل کا تعلق ایک ہی گاؤں سے ہے۔ جمیل نے محبت کی شادی کی تھی۔ بڑی مشکل اور منت سماجت کے بعد جمیل کے سر پر صحرا اور اس کی محبوبہ کلثوم کے ہاتھوں پر اس کے نام کی مہندی لگ سکی تھی۔ کچھ عرصے کے بعد ان میں لڑائی جھگڑے شروع ہو گئے۔ جمیل غصے کا ذرا تیز تھا۔ ایک دن غصے میں آ کر اس نے کلثوم کو طلاق دے دی اور 3 طلاقیں اکٹھی دے دیں۔ کلثوم روتی دھوتی اپنے ماں باپ کے پاس چلی گئی۔ اس کے ماں باپ شہر کے اسی حصے میں رہتے تھے جو ہمارے تھانے کی حدود میں آتا تھا۔ یہاں سے ایک اور مسئلہ کھڑا ہو گیا۔ اگر یہ مسئلہ کھڑا نہ ہوتا تو شاید یہ واردات بھی نہ ہوتی۔ ادھر جمیل کے والدین نے تانے مار مار کر اس کا دماغ خراب کر دیا کہ ہم تو پہلے ہی منع کر رہے تھے کہ مجنون نہ بنو۔ اتنی اچھی تمہاری خالہ زاد تھی ناہید، وہ آتی تو اس گھر میں اجالا ہو جاتا۔ دوسری طرف کلثوم کو اس سے بھی زیادہ خراب حالات کا سامنا تھا۔ اس کے ماتھے پر طلاق کا کلنک بھی لگ گیا تھا۔ وہ تو سوچ بھی نہیں سکتی تھی کہ جس رشتے کو اس نے آگ کے دریا کو عبور کر کے استوار کیا تھا وہ ایک کانچ کے برتن کی طرح ٹوٹ جائے گا۔ اس نے سوچا کہ وہ اپنی زندگی کو ہی ختم کر لے، نہ رہے گا بانس اور نہ بجے گی بانسری۔ ایک دن وہ اپنی قریبی سہیلی فرزانہ کے سامنے رو پڑی اور سارے حالات بیان کرتی ہے، ساتھ ہی یہ بھی کہہ دیا کہ وہ کچھ کھا کر اپنی زندگی ختم کر لے گی۔ فرزانہ نے اسے کہا، خودکشی حرام ہے، ہمت سے کام لو، میں تمہارے لیے کچھ کرتی ہوں۔ اور پھر ایک دن فرزانہ نے جمیل سے ساری بات کہہ دی۔ وہ اسے کھیتوں میں مل گیا تھا۔ وہ تو پہلے ہی پچھتا رہا تھا، اوپر سے تانے تھے۔ اس نے فرزانہ سے کہا کہ اگر میں اس کے ساتھ دوبارہ نکاح کرنا چاہوں تو کیا وہ راضی ہو جائے گی؟ خیر قصہ مختصر، جمیل نے حلالہ کے لیے انور کو راضی کیا۔ راضی کیا کیا؟ ان خبیثوں نے سارے شرعی تقاضے پسے پشت ڈال دیے۔ جمیل نے انور سے کہا کہ وہ اسے 10,000 روپے دے گا۔ اس نے کلثوم کو ہاتھ بھی نہیں لگانا ہے اور کچھ دن بعد اسے طلاق دے دینی ہے۔ یہ کھیل، اسے میں کھیل ہی کہوں گا، انہوں نے کشتیاں جلا کر کھیلا، لیکن بقول جمیل کے انور کے اندر شیطان گھس گیا۔ اس نے کلثوم کو آزاد تو کر دیا لیکن جمیل کو بلیک میل کرنا شروع کر دیا۔ ابھی کلثوم عدت میں ہی تھی کہ انور نے کہا کہ وہ اس ڈرامے کے متعلق سب کو بتا دے گا۔ اصل میں کافی دن پہلے اس میں شیطان گھس گیا تھا۔ عقل کے اندھے جمیل نے یہ بھی نہ سوچا کہ اس ڈرامے کے متعلق بتا کر انور خود کہاں ہوگا۔ وہ اسے 10,000 روپے بھی دے چکا تھا۔ میں تو یہی کہوں گا کہ یہاں قدرت اپنا کام کر رہی تھی۔ پھر وہ دن آیا جب انور اور جمیل کی ملاقات خرم کی شادی پر ہوئی۔ بظاہر جمیل انور سے اچھے طریقے سے ملا، لیکن چند دن پہلے وہ ایک منصوبہ بنا چکا تھا۔ اس نے گاؤں سے باہر جھگیوں میں جا کر ایک جوگی سے معاملہ طے کر لیا تھا۔ جمیل نے انور کو راضی کیا کہ چلو اکرم کی جیپ لے چلتے ہیں اور جھیل کنارے سیر کر کے آتے ہیں۔ انور کو اپنے انجام تک پہنچنا تھا، اس لیے وہ راضی ہو گیا۔ جمیل کے پاس ایک چھوٹا سا تھرمس بھی تھا۔ راستے میں اس نے ایک ہوٹل سے تھرماس کو چائے سے بھروا لیا اور پھر جھیل کے کنارے جا کر اس نے انور کو خواب آور گولیاں ملی چائے پلا دی۔ اس نے انور کو جھیل میں تیرتی بطخوں کی طرف متوجہ کر کے گولیاں اس کی پیالی میں ڈال دی تھیں۔ پھر وہ کچھ دیر کے بعد جب ذرا اندھیرا پھیل گیا تو وہ انور کو جیپ میں ڈال کر جھگیوں کے پاس لے آیا تھا۔ چائے پلانے کا کام جمیل نے اس وقت کیا تھا جب سب سیاح جھیل سے جا چکے تھے۔ پھر جوگی نے ایک بہت زیادہ زہریلا سانپ انور کو لڑا دیا تھا۔ جب جیپ واپس زمیندار کی حویلی میں پہنچی تھی تو یہ وہی وقت تھا جس کا ذکر پوسٹ مارٹم کی رپورٹ میں آیا تھا۔ جمیل نے حویلی کے ایک نوکر کو بھی ساتھ میں ملایا ہوا تھا۔ اس نے صرف اتنا کہا تھا کہ بوریوں والے کمرے کا بھی دروازہ کھول دینا۔ اس کو جب نوٹ دیے گئے تو اس کی عقل پر بھی پتھر پڑ گئے۔ بہرحال میں نے جمیل، کلثوم، جوگی اور نوکر کے خلاف
چالان تیار کر کے انہیں تھانوں کے حوالے کر دیا تھا۔ مجھے ایک بات ہضم نہیں ہو رہی تھی، وہ بات میں خرم اور اکرم سے پوچھنا چاہتا تھا۔ چند دن بعد میں سفید کپڑوں میں زمیندار سجاول کی حویلی میں بیٹھا ہوا تھا۔ خرم اور اکرم بھی موجود تھے۔ میں نے خرم اور اکرم کی طرف دیکھتے ہوئے کہا، دیکھو اس وقت میں تھانے دار نہیں ہوں، تم مجھے ایک بات تو بتاؤ۔ میں نے اکرم کو مخاطب کیا، منت کر کے انور کو شادی میں بلایا، تم دونوں کے دلوں میں تھا کیا؟ ساتھی میں ہنس بھی پڑا۔ دیکھیں اب بتانے میں کوئی حرج نہیں ہے، ہم بھی شادی کے ہنگاموں میں انور کو اس طرح ماننا چاہتے تھے کہ یہ ایک حادثہ لگے۔ میں نے سنجیدگی سے کہا، دیکھو برخوردار، تمہارے والد صاحب کتنے ہمدرد اور خدا ترس ہیں، تمہیں اللہ نے انور کے خون سے ہاتھ رنگنے سے بال بال بچا لیا ہے، سانپ بھی مر گیا ہے اور لاٹھی بھی نہیں ٹوٹی۔ تم وعدہ کرو کہ آئندہ کوئی ایسی حرکت نہیں کرو گے جس سے تمہارے والد کی عزت پر حرف آئے۔ وہ اپنے والد صاحب کے پاؤں میں گر گئے اور بولے، ابا جان ہمیں معاف کر دیں، آئندہ انشاءاللہ آپ کو کسی شکایت کا موقع نہیں ملے گا۔ زمیندار سجاول نے دونوں کو اپنے گلے لگا لیا اور اس کی آنکھوں میں آنسو تھے۔ اور یہاں یہ بات بھی بتا دوں کہ جیپ کے ٹائروں پر لگی ہوئی مخصوص مٹی نے ہماری رہنمائی جھگیوں تک کی تھی۔